बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, क्या हाल है? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सबको अपने फ़रमान में रखे, हमारे मुल्क को अपने फ़रमान में रखे, हमारी उम्र में बरकत अता फ़रमाए, हमारे शौक़ में बरकत अता फ़रमाए। दोस्तों, काफ़ी देर तक जो है वो वीडियोस से या मेरे चैनल पे वीडियोस के फॉर्म में काफ़ी गैर हाज़िरी रही। तो इसकी वजह यही थी कि चूँकि ये 2025 का जो उड़ानों का सीज़न है ये शुरू हो गया था, और इसमें चूँकि मेरी छत से भी हमारे चॉइस सखी मोहम्मद बटी जो अपने उस्ताद बाउशमस पार्टी है, तो इनकी तरफ से जो है वो मेरी छत भी कट की बागी में शामिल थी। तो इसी ज़रा तैयारी में मसरूफ़ थे, तो इसी वजह से जो है वो वीडियोस नहीं बन सकी। उसके बाद बाज़ियों को फौरी बाद ईद उल अज़हा आ गई, और उसके बाद फिर जो है वो कुछ मेरी फैमिली मसरूफियात भी रही, तो जिसकी वजह से जो है वो वीडियोस आप दोस्तों के लिए जो है मेरे चैनल पे अपलोड नहीं हो सके। दोस्तों, इस दफ़ा जो है वो 2025 का जेठ का सीज़न जो है वो बड़ा माशाल्लाह बहुत अच्छा रहा जी। तो इसमें जो है वो मैं लाहौर के जो मेजर सारे टूर्नामेंट्स हैं जो कि उस्ताद बाउशमस पार्टी की तरफ से उड़ाए गए, और जो है ये हकीम शराद आलम पार्टी की तरफ से उड़ाए गए, और जो है उस्ताद रियाज पार्टी की तरफ से उड़ाए गए, और उस्ताद इखलाक अहमद खान साहब की पार्टी की तरफ से जो जितने भी टूर्नामेंट्स उड़ाए गए, चाहे वो 1 लाख रुपये वाला एक कप था जिसमें मैं टूर्नामेंट में शामिल नहीं था। तो इन तमाम टूर्नामेंट्स में मेरी छत भी शामिल थी, और ये 15 जेठ की पहली परवाज़ से ये टूर्नामेंट 4 परवाज़ों पर मुश्तमिल जो है वो टूर्नामेंट उड़े, और इसमें अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस आई जी। और दूसरा ये है कि हमारे 11 कबूतर उड़े। जैसे आप सब लोग जानते हैं कि हमारे जो जिन पार्टियों का मैंने लाहौर की बड़ी जो दफ है, इन्होंने आपस में मिलकर यही फ़ैसला किया था कि 11 कबूतर उड़ेंगे, और अल्हम्दुलिल्लाह ये शौक़ बहुत अच्छा रहा और बड़ा अच्छा साबित हुआ जी। तो लाहौर में भी जो है, जिस तरह पंजाब में हम लोग सुनते थे कि बड़ी सेंचुरियाँ बनती हैं 11 कबूतरों की परवाज़ों से, और माशाल्लाह बन रही हैं, तो इस तरह लाहौर में भी इस दफ़ा माशाल्लाह बहुत सेंचुरियाँ बनी जी। तो जिसमें मेरी छत भी अल्हम्दुलिल्लाह उसमें शामिल है जी। मेरी दूसरी जो परवाज़ थी उसमें 113 घंटे बने जी, और जो 5वीं परवाज़ थी उसमें भी माशाल्लाह मेरे 109 घंटे बने जी। तो मेरे 7 परवाज़ों में से 2 परवाज़ों में जो है वो सेंचुरीज बनी, और तमाम टूर्नामेंट्स में माशाल्लाह मेरी पोजीशन आई, चाहे वो 4th पोजीशन से लेकर 8वीं 9वीं पोजीशन तक माशाल्लाह तमाम टूर्नामेंट्स में मेरी बदतरीन जो है वो पोजीशन रही। तो अनफॉर्चुनेटली मेरे जो कबूतर हैं उनमें पहली परवाज़ में एक कबूतर जो है वो यहाँ पे तूफ़ान आया, काफ़ी ज़्यादा तूफ़ान था ये 15 जेठ की पहली परवाज़ को हमारे, चूँकि हमारा 24 मई से पहली परवाज़ उड़ी जी, और इसमें वो काफ़ी तेज़ तूफ़ान था जिसमें एक कबूतर मेरा 11वां निकला हुआ था ऊपर से, लेकिन वो ज़ाया हो गया। फिर इस तरह जो 3-4 कबूतर जो हैं वो मेरे इस 7 परवाज़ों से कुछ रात रह गए। तो इस तरह ये मसला हुआ जी। तो बहरहाल फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का बड़ा शुक्र है, आप दोस्तों की दुआओं से माशाल्लाह सारे टूर्नामेंट्स में बड़ी अच्छी मेरी पोजीशन आ गई। तो इसके अलावा जब बागियाँ 7 बागियाँ भी उड़ी, और ये जो है 5 जून को जो है वो इख्तिताम पजीर हुई 24 मई से लेकर। तो इसमें जो है हमारी जैसे मैंने पहले अर्ज़ किया कि कट की बागियाँ हमारी 27 घरों से मेरी बागियाँ थी जी, और जो हमारे दोस्त हैं जिनसे हमारा शौक़ होता है, तो अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं 27 घरों मतलब 27 छतों में से 23 घरों से मैंने मुकाबले जो है वो जो जीते जी। और मैं उन तमाम दोस्तों को जो जिनसे मैं जीता हूँ उनको आइंदा सीज़न के लिए जो है उनको गुड लक कहता हूँ। इंशाल्लाह आइंदा सीज़न भी बहुत उम्मीद है वो बहुत अच्छी परफॉर्मेंस उनकी भी आएगी। और जिन दोस्तों से मैं 4 छतों से मैं हारा हूँ मैं उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ।
اور امید ہے کہ انشاءاللہ آئندہ بشرط زندگی انشاءاللہ آگے یہ مقابلے جات انشاءاللہ چلتے رہیں گے. اور ہمارا ماشاءاللہ یہ ساری دفعات جن کا میں نے دفعوں کا ذکر کیا، ہمارا آپس میں بہت اچھا اور بڑا پیار محبت کا شوق ہوتا ہے جی. اور میرے خیال میں تو یہ بڑا ایک مثالی شوق ہے، اور اس میں کسی قسم کا کوئی جھگڑا نہیں ہوتا. ایک منصف آتا ہے جی وہ متفقہ طور پہ، اور وہی منصف 7 پروازوں تک رہتا ہے، اور الحمدللہ کسی قسم کا کوئی ایک دوسرے سے کوئی کلیش نہیں ہوتا. تو یہ الحمدللہ بہت اچھی بات ہے جی، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی ایک خوشائند بات ہے. اگر ہمارا یہ جو پروفیشنل بازیوں والا شوق ہے تو اگر اس میں ہوتا ہے تو یہ بہت اچھی بات ہے. یہ بلکہ قابل تقلید ہے میں سمجھتا ہوں کہ دوسرے شہروں میں بھی، کہ جو اگر آپس میں ان کا شوق کوئی تھوڑا سا خراب ہوتا ہے یا آپس میں کوئی تعلق میں فرق پڑتا ہے تو یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے. چونکہ یہ ہمارا کبوتر پروری کا جو شوق ہے یہ ہے بھی پیار محبت کا شوق ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ جیسے میرے جو ٹیم میں 11 کبوتر اڑے جی، تو ان میں میرے پچھلے سال بھی جی ماشاءاللہ میری 30 گھروں سے بازیاں تھیں، ان میں سے 23 سے جیتا جی. اس دفعہ بھی 23 سے جیتا. تو پچھلے 30 گھروں سے تھی جی، میں 30 میں سے 23 سے جیتا. اس دفعہ 27 گھروں میں سے 23 سے جیتا جی. تو اس میں جو ہے میرے پاس جو مین کبوتر جو اڑ رہے ہیں، جو ٹیڈی بریڈ کے میرے کبوتر جو ہیں وہ 10 نمبر ٹیڈی ہیں جی. یہ ان کا نام میں نے 10 نمبر رکھا ہوا ہے چونکہ یہ ان کے جو بڑے جوڑا پہلا میرا لگا تھا وہ 10 نمبر خانے میں تھا، تو اسی مناسبت سے جو ہے وہ 10 نمبر کبوتر آ گئے جی. تو میرے پیچھے آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ 3 بہن بھائی ہیں جی، اور ان کے 2 بہن بھائی اوپر والی چھت پہ ہیں. وہ اصل میں اوپر جال پہ چڑھے ہوئے ہیں جی، تو اس لیے ابھی آپ کو نہیں دکھا سکے. تو میں آپ کو ان کا شوق کراتا ہوں. ماشاءاللہ بہت اچھے اڑے جی. یہ 7-18 تک جو ہے یہ کبوتر بیٹھے جی، اور ہر پرواز میں انہوں نے بہت اچھی پرفارمنس دی. 1 سے لے کر پہلے سے لے کر 7 بازیوں تک یہ اڑے جی، 5 بہن بھائی آپس میں. تو ماشاءاللہ بہت اچھی ان کی پرفارمنس رہی. آئیے میں آپ کو ان میں سے کچھ پرندوں کا شوق کرواتا ہوں. 3 پرندوں. تو دوستو یہ سب سے بڑی مادہ ہے. یہ ماشاءاللہ کہ اس وقت کوئی 4 سال کی ہو گئی ہے جی، بلکہ 5واں سال اس کو ہو گیا ہے. ماشاءاللہ ہر سال یہ اڑتی ہے جی. پچھلے سال بھی بازیوں میں اڑی، اس سے پچھلے سال بھی ٹورنامنٹس میں اڑی. یہ اس کی آنکھ کا کلوز اپ دیکھ لیں، اور اس کے آپ یہ پر تو خیر آج کل پرانے ہو گئے جی. اس کی آپ ٹیل دیکھیں، یہ بالکل یہ موروں سے بھری ہوئی ہے جی. یہ ماشاءاللہ بہت اچھی پرفارمنس ہے جی. اس دفعہ بھی یہ بہت اچھی اڑی جی، اور ماشاءاللہ تقریباً 1 آدھ پرواز ہی یہ کوئی 4 سے پہلے بیٹھی ہے جی. باقی ساری پروازیں 4 بجے کے بعد کی ہیں. تو دوستو یہ اس کا دوسرا بھائی ہے. اس کی آپ دم دیکھیں، اور تو خیر آج کل پرانے ہو گئے ہیں جی. ماشاءاللہ دیکھیں سب مورے لگی ہوئی ہے. اور یہ اس کا چھوٹا بھائی، یہ بھی ماشاءاللہ اس وقت 4 سال کا ہو گیا جی. یہ ان کا اور دوسرا چھوٹا بھائی ہے جی. اس کو ہم درمیان والا ٹیڈی کہتے ہیں جی. یہ آپ منچلا ٹیڈی آپ کہہ سکتے ہیں. اس کی بھی دیکھیں آپ، یہ ساری اس کی پرواز جو ہے یہ بھی پہلی سے لے کر 7 پروازیں اڑائے جی، اور ماشاءاللہ 7-18 تک بیٹھا ہے جی. تو دوستو یہ میرے 10 نمبر فیملی ہے. یہ تینوں سگے بہن بھائی ہیں. میں انشاءاللہ نیکسٹ آگے ایپیسوڈ میں آپ کو دوسرے 2 جو بھائی ہیں ان کا بھی انشاءاللہ شوق رہوں گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے سامان میں رکھے جی. بہت شکریہ. السلام علیکم.